अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वीकेंड पर व्यूअर्स का दिल कुछ स्पेशल और हाई रेटिंग ड्रामास देखने को चाहता है, तो इस वीकेंड पर रेडी हो जाएं, क्योंकि हमारा आज का ये काउंटडाउन आपको इस हफ्ते देखने के लिए हाई रेटेड ड्रामा सब्जेक्ट करेगा। तो टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो शुरू करते हैं, पर पहले आपसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो ड्रामा एक हाई रेटिंग ड्रामा है जिसने अपने दौर के सब ड्रामास को पीछे छोड़ दिया। ड्रामा 2019 में ARY डिजिटल पर नशर किया गया। इसे खलीलुर रहमान ने तहरीर किया। ड्रामे की कास्ट में हुमायूं सईद बतौर दानिश, आयजा खान बतौर महविश, अदनान सिद्दीकी बतौर शहवार और हिरा मानी बतौर हानिया शामिल हैं। ड्रामे में मोहब्बत और दौलत की जंग दिखाई गई। दौलत के आगे मोहब्बत को शिकस्त होते दिखाया गया। दानिश और महविश की जिंदगी खुशी खुशी गुजर रही थी, लेकिन इनकी शादीशुदा जिंदगी तब खराब होती है जब एक अमीर आदमी शहवार उनकी ज़िंदगी में दाखिल हो जाता है। महविश ज़िंदगी की तमाम सहूलतें हासिल करने के लिए बेतहाशा प्यार करने वाले शौहर दानिश को छोड़कर दौलतमंद आदमी शहवार के पास चली जाती है। आखिर में दानिश की मौत हो जाती है, जिसको देखकर नाजरीन जज्बाती हो गए। सोशल मीडिया और यूट्यूब पर बहुत सारी ऐसी वीडियोस मौजूद हैं जिनमें देखा जा सकता है कि दानिश की मौत को देखकर लोग किस तरह जज्बाती हो गए। ये हाई रेटिंग ड्रामा आप ज़रूर देखिए। ड्रामा सीरियल बेदर्दी ARY डिजिटल की तरफ से ड्रामा सीरियल बेदर्दी पेश किया गया। ये एक 2018 का हाई रेटिंग सीरियल था जिसका रिकॉर्ड पूरे साल कोई और ड्रामा तोड़ नहीं पाया। इस ड्रामे को शगुफ्ता भट्टी ने तहरीर किया। ड्रामे के मरकज़ी किरदार अफान वहीद, एमन खान, बुशरा अंसारी, सना फ़खर और काशिफ महमूद ने अदा किए। ये ड्रामा एक सबक आमूज़ ड्रामा है जो लोगों को ये बावर कराता है कि किस तरह से एक छोटी सी गलती ज़िंदगी तबाह करने के लिए काफ़ी हो सकती है। ये एक ऐसा सबक है जो सबको याद होना चाहिए। इस ड्रामे में HIV एड्स के मसले को दिखाया गया। एमन खान को इस बीमारी में मुब्तला दिखाया गया। ये बीमारी इनको इनके शौहर से मुंतकिल होती है, लेकिन सिर्फ इनके किरदार पर उंगलियां उठाई जाती हैं। दूसरी तरफ इनके शौहर को भी कोई इल्ज़ाम नहीं दिया जाता। अफान वहीद का दोस्त इनका रेज़र इस्तेमाल कर लेता है, जिससे एड्स का वायरस अफान वहीद में मुंतकिल हो जाता है, जिस बात से लाइल्म है। ताहम इनकी वालिदा और मामू को बीमारी के बारे में पता चल जाता है, लेकिन जब अफान की शादी एमन खान से होती है तो इससे भी ये बात छुपाई जाती है और यूं एड्स जैसा ख़तरनाक मर्ज एमन खान को भी मुंतकिल हो जाता है। इसी वजह से मियाँ बीवी के दरमियान गलत फहमी पैदा होती है। ड्रामा सीरियल दो बोल ARY डिजिटल पर साल 2019 में दो बोल पेश किया गया। ये एक हाई रेटिंग सीरियल था जिसे नाजरीन ने बहुत बड़ी तादाद में देखा। इस ड्रामे में मरकज़ी किरदार अफान वहीद, हिरा मानी, लाइबा खान, हारून शाहिद और अनम तनवीर ने अदा किया था। ये कहानी दो मुख्तलिफ ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के गिर्द घूमती है। जबकि अफान वहीद ने ड्रामे में बदर का रोल प्ले किया, जो कि मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता है। वो गीती के घर में बतौर मुलाजिम काम करता है और गीती से मोहब्बत करने लगता है। गीती को अपने बचपन के दोस्त समीर से प्यार है। समीर का किरदार हारून शाहिद ने निभाया। गीती किस मजबूरी में बदर से शादी कर लेती है। इस तरह प्यार और नफ़रत की दास्तान शुरू होती है, मगर आखिर में ये खुशाइन बात है कि गीती को भी बदर से प्यार हो जाता है। ड्रामा सीरियल दिल तन्हा तन्हा हाई रैंकिंग ड्रामास में शुमार होता है। समाजी मसाइल का अहाता करना हम TV की जानिब से पेश किए जाने वाले ड्रामास का खासा और इसकी मकबूलियत की वजह रही। ड्रामा दिल तन्हा भी सोशल इश्यूज़ पर है, जो बढ़ती उम्र में लड़कियों की शादी और इस वजह से पैदा होने वाली माशरती पेचीदगियों का नहायत खूबी से अहाता करता है। हमारे माशरे में अच्छे रिश्तों के इंतज़ार में लड़कियों की शादी की उम्र निकल जाना नहायत आम सी बात है। ऐसे घरानों में वालिदैन कुछ इस तरह से माशरे के दबाव में आ जाते हैं कि अक्सर औक़ात इनसे गलत फ़ैसले सरज़द हो जाते हैं। बढ़ती हुई उम्र के नरगे में आई एक लड़की के घर वाले इसकी शादी में जो गलतियाँ करते हैं उसे दिल तन्हा में इंतहाई खूबसूरती से पेश किया गया। इस ड्रामे की कास्ट में मोहसिन अब्बास, किरण हक, अली अंसारी, नाजिश जहांगीर, फरीहा जबी और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल में अहम किरदार अदा करने वाली मिरहा को एक मजबूत और बाइख्तियार लड़की दिखाया गया, जो कि अपने मालिक जैसे शैतान शिफ्त रिश्तेदारों को भी हद में रखना जानती है। ड्रामा सीरियल मालकिन। जियो की ड्रामा मालकिन एक सूप था, लेकिन इस ड्रामे ने आम खवातीन से लाखों व्यूज़ हासिल की। ये ड्रामा घरेलू सियासत पर मबनी था। इसमें इंसानी रवैयों में मौजूद खुदगर्जी, लालच और हिर्स को दिखाया गया। इन सब की रूह से एक औरत अपनी मर्जी और ख्वाहिश के लिए हंसते बसते घर को
تباہ کر دیتی ہے۔ ڈرامے میں خطرناک خاتون گلناز کا کردار ماریا واسطے نبھا رہی ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ گلناز اور یاور آپس میں شادی کر لیتے ہیں۔ گلناز فطرتاً خود غرض اور چالاک عورت ہے۔ وہ یاور کو حوصلہ دیتی ہے اور اس کی فیملی کے خلاف ایک منصوبہ تیار کرتی ہے۔ وہ گھر پر حکمرانی کرنا چاہتی ہے جس کے لیے وہ کسی حد تک جا سکتی ہے۔ اس کے بھائی اور بہنوں کی خوشیوں کو بھی برباد کر دیتی ہے اور ان کی جائیداد پر قبضہ کرنا چاہتی ہے۔ ڈرامہ سیریل من مائل۔ ویورز، ڈرامہ سیریل من مائل کو تو آپ اچھی طرح جانتے ہوں گے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ اتنے سال گزر جانے کے باوجود بھی یہ ڈرامہ کافی زیادہ فریش لگتا ہے۔ اس ڈرامے نے بے پناہ ریٹنگ حاصل کی تھی۔ ڈرامہ گھر بھر کی لاڈلی مناہل کی جو ہمسائے رافع سے محبت کرتی ہے کے متعلق ہے۔ گھر والے اس کی رافع سے شادی پر تیار نہیں۔ مناہل گھر چھوڑنے جیسے حتمی اقدام پر تیار ہو جاتی ہے مگر رافع خود کو اس کا قابل نہ سمجھتے ہوئے اسے واپس بھیج دیتا ہے۔ مناہل یہ سمجھتی ہے کہ وہ اس سے محبت نہیں کرتا۔ اس کے رویے سے دل برداشتہ مناہل میکائل سے شادی کر لیتی ہے لیکن اس کا یہ فیصلہ اسے بہت ساری مشکلات سے دوچار کر دیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل خانی۔ ویورز، ڈرامہ سیریل خانی کے بارے میں تو آپ کافی کچھ پہلے ہی جانتے ہوں گے کیونکہ یہ ہائی ریٹڈ ڈراماز میں ٹاپ لسٹ پر موجود تھا۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی ایک مڈل کلاس لڑکی کی متعلق ہے جو کہ سیاستدانوں سے لڑنے کی جرات کرتی ہے۔ ڈرامے کی کہانی صنم خان کے گرد گھومتی ہے جبکہ ڈرامے کا ایگریسو ہیرو میر ہادی ہے۔ میر ہادی خانی کے بھائی کو قتل کر دیتا ہے مگر بعد میں اسے اس سب کا احساس بھی ہو جاتا ہے۔ بعد ازاں صنم سے اسے محبت ہو جاتی ہے مگر خانی اس کی محبت میں ہرگز مبتلا نہیں ہے۔ خانی میں صنم کا کردار ثنا جاوید اور فیروز خان نے میر ہادی کا کردار ادا کیا تھا۔ اس ڈرامہ سیریل میں صنم کو بہت بہادر لڑکی کے طور پر دکھایا گیا جبکہ میر ہادی اسے ڈرانے کی کوشش مسلسل کرتا رہتا ہے۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت۔ انڈسٹری میں مقبولیت کے کئی ریکارڈز قائم کرنے والا ڈرامہ سیریل خدا اور محبت ناظرین کی بے پناہ محبت کے ساتھ ریٹنگ لسٹ میں سر فہرست رہا۔ اس سیریل میں پیار، محبت اور درد کی انوکھی کہانی اس مزار کے ساتھ روحانی تصور کو بھی بڑے شاندار انداز میں اجاگر کیا گیا۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے محبت، مالی مشکلات، سسپینس، جنون اور روحانیت کا بنیادی عنصر جسے لوگوں نے بہت زیادہ پسند کیا۔ ڈرامے کی کاسٹ جاندار تھی، حالانکہ اس سے پہلے لوگوں نے اقرا عزیز کو اس کیریکٹر میں سپورٹ نہیں کیا تھا مگر جیسے جیسے ڈرامہ آگے بڑھتا گیا لوگوں کو اقرا عزیز کی اداکاری بہت زیادہ پسند آئی جبکہ عمران عباس کی جگہ فیروز خان کو کاسٹ کرنے پر بھی لوگ کافی ناراض تھے مگر ڈرامہ دیکھ کر معلوم ہوا کہ دراصل یہ چوائس بھی سب سے بہتر تھی۔ ڈرامہ سیریل پھانس۔ پھانس خواتین پر ہونے والے جنسی تشدد کے موضوع کا احاطہ کرتا ہے۔ اس ڈرامے نے بھی ریٹنگ کے سبھی ریکارڈز توڑ دیے۔ اسے ایک تھرلر ڈرامہ بھی کہا جا سکتا ہے کیونکہ جو کردار شروع کے ایک ساتھ میں ایک بے ضرر سا تھا اسے جیسے جیسے کہانی آگے بڑھتی گئی اس کردار کی پرتیں بھی کھلتی گئیں اور ناظرین کا تجسس اس بات پر ختم ہوا کہ دراصل وہی اصل مجرم تھا۔ یہ کردار ہے ساحل کا جسے نبھا رہے ہیں مشہور اداکار شہزاد شیخ جنہیں اسے پہلے صرف ہیرو کے کردار میں دکھایا گیا لیکن اس ڈرامے میں وہ ایک ذہنی طور پر معذور نوجوان کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد زارا شیخ ہیں جنہوں نے وکٹم کا رول نبھایا۔ انہوں نے اپنے ساتھ ہونے والی زیادتی کا بھرپور بدلہ لیا۔ ڈرامہ سیریل ہم ٹی وی پر نشر ہوا ایک ہائی ریٹنگ ڈرامہ ہے جس کی ریٹنگ بھی بالکل ایسے چڑھی جیسے کہ آج کل پیٹرول کی قیمت بڑھ رہی ہے۔ ڈرامے کی ہدایت کاری ماضی کے بلاک بسٹر ڈرامہ چپکے چپکے کے ہدایت کار دانش نواز نے کی ہے جبکہ ڈرامے کی مصنفہ سائمہ اکرم چوہدری ہیں۔ ڈرامہ سیریل ہم کی کہانی دو پڑوسیوں کے گھر کے گرد گھومتی ہے جن میں ایک گھرانہ پروفیسر یعنی کہ کیمسٹری کے پروفیسر قطب الدین اور دوسرا سلطان کا ہے۔ ڈرامے کے رائٹر وہی ہیں جنہوں نے اس سے پہلے سنو چندہ جیسے ڈراماز لکھے ہیں۔ ڈرامے میں سرمد کو ماہا سے یک طرفہ ہے پیار جبکہ ماہا ہے بالکل بے خبر اور وہ سرمد کو سرمد بھائی کہتی ہے جس پر سرمد کا بس نہیں چلتا کہ کسی طرح ماہا کو بھائی بولنے سے روک دے۔ دوسری طرف آدم پروفیسر قطب الدین کا انتہائی لاڈلا اور چہیتا طالب علم ہے۔ پروفیسر قطب الدین اپنی بیٹیوں سے زیادہ آدم کو ترجیح دیتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ نیہا کا بس نہیں چلتا آدم کا قتل کر دے، اسی لیے ڈرامے میں زیادہ تر نیہا اور آدم کی نوک جھونک ہی چلتی رہتی ہے۔ ڈرامہ سیریل ہم کی خاص بات اس کے منفرد ڈائلاگز ہیں۔ ہلکی پھلکی کامیڈی ڈرامے کا مزہ دوبالا کر دیتی ہے۔